जी अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। अच्छा मौसम, बहुत बारिश है अभी भी। आज सारा दिन थोड़ी थोड़ी बारिश का उन्होंने बताया है। बहुत प्यारा मौसम है, बहुत अच्छा मौसम है। हम इस खूबसूरत मौसम को वेलकम करते हैं। ठीक है। वापदा दी बिजली सुबह चली गई सी तो फिर दोबारा आ गई है। बिजली नहीं तो लाजमी जाना होता ना सर जी, ऐ नहीं हो सकता कि बिजली ना जाए। ठीक। आए जी। सर जी, बेलारूस के जो सदर है ना, उसने असल दौरा ये है नवाज शरीफ का। ठीक है। शहबाज शरीफ साहब का नहीं है, असल दौरा नवाज शरीफ का है। असल उन्होंने उनको बुलाया है, अपने फार्म हाउस पे दावत दी है और सारा प्रोटोकॉल ज़ाहिर है वजीर आजम को ही मिलता है, लेकिन असल दावत जो है ना ये नवाज शरीफ साहब की है। और आज ये नवाज शरीफ साहब और जनाब शहबाज और इसहाक डार और मरीम नवाज पूरा जहाज़ भर के जनाब वो लंदन की फ़्लाइट पकड़ेगा और कल उनका वहाँ पे इस्तकबाल किया जाएगा। ठीक है। ये 2 रोज़ा दौरा था, कल और आज। तो आज किसी वक्त ही ये वहाँ से ही चले जाएंगे लंदन के लिए। ठीक है। अच्छा सर जी, इख्तियार वली जो है ना, जो आज़म सवाती के मुकाबले में जीता था, बड़ी ज़बरदस्त बातें करते हैं और कि जी ये इमरान खान को रोज़ डिफेंड करने के लिए यहाँ टीवी पे आ जाते हैं। वो कोई हीरो है कि उसको डिफेंड करने आते हो? दूसरों को तो आप कहते थे कड्डो रसीदा कड्डो, तो हुण रसीदा कड्डो ना, कड्डो रसीदा। तो वो जनाब अली उस बड़ी ज़बरदस्त सर जी वो बात करता है। मैंने तो बड़ा पैमरा को तजवीज़ दी है, हुकूमत को दी है इनफैक्ट, कि जनाब इमरान खान और इनके साथियों को कि नाम और प्रोग्राम सारा इमरान खान नाम नहीं ले सकते, लेकिन बानी पीटीआई कह दें जी। हालांकि वो बानी है ही नहीं, बानी हमीद गुल है, जस्टिस उसकी पार्टी का, इंसाफ पार्टी का। ठीक है। तो ऐसे लोगों को इनकरेज करें और पीटीआई वाले लोगों को डिस्करेज करें, इख्तियार वली जैसे लोगों को इनकरेज करें। बल्कि आपने उल्टा सारी उसके मुकाबले में लड़ा था ये तीला पहलवान, क्या नाम है उसका, परवेज खटक, उसको इन्होंने वजीर बना दिया, जिसके ऊपर उन्होंने बड़े तहफ़्फ़ुज़ात किए थे। इस तरह नहीं ना करना चाहिए। ठीक है। अच्छा अगली खबर सर जी, अगली खबर कि आज फ़लस्तीन के हक़ में बहुत बड़े बड़े मुजाहरे होंगे हर जगह, और मौलाना फजल रहमान साहब ने इसका जनाब वो दिया है। मौलाना फजल रहमान साहब ने बड़ी हदीसों का हवाला दिया है और कहा है कि यहूदियों को ना सिर्फ ये कि मदीना से निकाला गया था, बल्कि उनको उन्होंने फरमाया कि इनको अरब से भी निकालो। ठीक है। ये साजिशी हैं, ये है वो है। तो मुफ्ती तकी उस्मानी ने भी बाइकाट का प्रोग्राम बनाया है। जाहिर है गज़ा के साथ जो उन्होंने जुल्म किया है, तो कोई बंदा जो है ना वो आराम से तो बर्दाश्त नहीं कर सकता ना। तो कल हमने यही सबको कहा है कि आप बेशक बाइकाट करें, लेकिन कानून अपने हाथ में ना लें। अगर कानून अपने हाथ में लेंगे तो फिर वकील आपकी खिदमत के लिए आपको वकील करना पड़ेगा, तो फिर बड़ा महंगा पड़ेगा। अच्छा जी, एक और बात आपको मैं बताना चाह रहा हूँ। इस वक्त जो ये फितना पार्टी के हवाले से काम हो रहा है ना, सारा काम हो रहा है माइनस इमरान खान जी। इसके ऊपर काम जारी है और ये देखें इसमें कहाँ तक कामयाब होंगे। वैसे अब वक्त आ गया है कि इमरान खान के खिलाफ ना सिर्फ ये कि नून लीग पीपल्स पार्टी है, बल्कि अपनी पार्टी भी खिलाफ हो गई है ना। आप मानते हैं ना? रोजाना जो बयानात पढ़ रहे हैं अमीन गंडापुरी के, सवाती के, ये सलमान अकरम राजा के, गोहर के, सारी पार्टी इमरान के खिलाफ है। उन्होंने कह दिया कि ए सानू इस्तेमाल करता है जी, सानू इस्तेमाल करता है। और ये भी खबर हमें मिल चुकी है कि इमरान खान जानबूझ के अपनी बहन को और इन लोगों को नहीं मिलता जिसको नहीं मिलना होता, जो बाहर आके शोर शराबा करते हैं। ठीक है। अब वो बिल्कुल 90 दर्जे के जाविये पे वो मुकर गया है, यू टर्न लिया है। उसने कहा जी किसी तरीके से मैनू बचाओ, मुझे बचाओ, हर हाल में मुझे बचाओ जी। ठीक है। और 2 दिन पहले थप्पड़ डे मनाया गया, आपको पता है? थप्पड़ डे 9 अप्रैल को जी। ये वहां से निकलता नहीं था ना, वजीर आजम हाउस से निकलता नहीं था, तो वहां आखिर हेलीकॉप्टर गया
اور انہوں نے جا کے عمران کو نکالا اور تھپڑ مارے، اور یہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ کی عدالتیں بھی کھل گئی تھیں، یہ سارا آپ کو پتہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، یہ منایا گیا اور انہوں نے پی ٹی آئی والوں نے کہا جی یوم سیاہ، لیکن باہر نکلا کوئی نہیں، نہ ہو کسی نے نکلنا ہے، یہ ذہن میں رکھ لے، حکومت بھی ذہن میں بٹھا لے، کسی نے نہیں اب عمران کے لیے نکلنا، 10 بندوں نے بھی نہیں نکلنا، اور دسو 10 بندوں نے بھی، اب بالکل ان کی گردن سے سریہ جو ہے وہ کافی حد تک نکل گیا، اگر 4 سریے تھے نا تو یہ سمجھے کہ 3 نکل گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اسلام آباد کے کچھ روڈ آج بند ہوں گے، ظاہر ہے یہ جو فلسطین کے حق میں وہ اظہار یکجہتی کی جائے گی، مظاہرے کیے جائیں گے، تو اس میں جناب یہ انہوں نے رکھا ہے کہ روڈ کے متبادل انتظامات کوئی بتا رہے تھے۔ اچھا جی، ایک اور مزے کی بات دیکھیں ہم کتنے بااختیار ہیں، ابھی وزیر خزانہ نے یہ بیان دیا ہے کہ ہم بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دیں گے، لیکن ہم بتا نہیں سکتے، پہلے ہمیں آئی ایم ایف سے اجازت لینی ہوگی۔ او مائی گاڈ، او مائی گاڈ، اے ساڑا ملک ہے سچ، ہر کام ہم 1 روپیہ بھی پیٹرول اگر سستا کرنا ہے نا، آپ یقین کرو شہباز شریف ایسے منتیں کر رہا ہوتا ہے ان کے آگے آئی ایم ایف کے کہ جناب میں نے اجازت دیو، میں 1 روپیہ پیٹرول سستا کرنا چاہنا، میں نے اجازت دیو۔ یہ بجلی کا بھی جو ہوا ہے، ورنہ وزیر اعظم کو کہا ضرورت، اب وہ ٹرمپ ہے، وہ صبح کہتا ہے ٹیرف لگے گا، شام کو کہتا ہے نہیں لگے گا، معاف کروں گا، وہ کسی سے پوچھنا تو نہیں نا پڑتا اس کو، ان کو کسی سے پوچھنا پڑتا ہے، اس لیے 1 مہینہ لگ گیا یہ بجلی کے بل کم کرنے میں، 1 مہینہ لگ گیا۔ انہوں نے کہا جی اگر ساری مرضی نال نہیں چلو گے تو پھر تانوں اسی کوئی اجازت نہیں دیں گے، تو انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دیں گے، لیکن پہلے ہم اجازت لیں گے آئی ایم ایف سے کہ جناب سانو اجازت ہے، اسی ندی تنخواہ بتا سکنے ہیں، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے کہا ہے جی۔ آگے جناب آئے جی، پی ایس ایل شروع ہو رہا ہے، پی ایس ایل کو کس نے دیکھنا ہے، بلکہ آج وہ ایک اور اسکواش کے کھلاڑی تھے وہ پھر جیتے ہیں۔ بھئی ایسی گیموں کے اوپر بھی توجہ دو نا، اسکواش ہے، فٹ بال ہے، ہاکی ہے، کبڈی ہے، یہ والی گیمیں، ایک کرکٹ کے پیچھے ہی لگے ہوئے ہیں، یہ 10واں پی ایس ایل ہو رہا ہے، اس کا کوئی فائدہ ہے؟ بڑے بڑے کھلاڑی، ہاں کھلاڑیوں کو فائدہ ہے، بڑے بڑے کھلاڑی جناب کروڑوں روپے لے جاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کروڑوں روپے، اور آپس میں ہی، تو یہ پی ایس ایل وغیرہ کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی بھی نہیں دیکھ رہا۔ جیسے آپ وہ مثال تو نہیں دینی، جیسے آپ اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ کر رہے ہیں نا، یہ جس طرح ہارے ہیں مسلسل، پی ایس ایل کا بھی بائیکاٹ کرے۔ ویسے اب تو کھلاڑیوں نے مشورہ دے دیا ہے محسن نقوی کو کہ جناب ایک عہدہ رکھو اپنے پاس، یا داخلہ کا رکھو یا کرکٹ کا رکھو، شاید کوئی بہتری آ جائے، ٹھیک ہے سر۔ تو یہ والی خبریں ہیں۔ پھر آج موسم بہت اچھا ہے، تھوڑی سی جھلک آپ کو دکھا دیتے ہیں، تو باقی انشاءاللہ تعالی آپ ہمارے ساتھ رہیں، گپ شپ لگاتے ہیں۔ جمعے کا دن ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ آج 11 تاریخ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اوکے جناب، اللہ حافظ۔ اے جناب دیکھو موسم کتنا پیارا موسم ہے، ہوا کی آواز آ رہی ہے، یہ ہائے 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 بھئی آج تو بہت پیاری ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ لگا ہے آپ کو موسم، تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے، میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے، ایک دیکھیں گانا آپ نے سنا ہوگا یہ، ٹھیک ہے۔ تمہارے شہر کا موسم بڑا سہانا لگے، میں ایک شام چرا لوں اگر برا نہ لگے۔ انجوائے کریں سر جی، آج انجوائے کریں۔